अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं मुल्क में बरसात जी तबाहियुनि जे हवाले सां। ॾिठो वञे त सियासी गुफ़्तगू हर प्रोग्राम में कई वञे थी ऐं अॼुकल्ह जेका सियासी गर्मी आहे त सियासत ते घणो फोकस कयो वञे थो। पर ही हुकूमतूं जेके अवाम जी ख़िदमत जी दावेदार थी करे ठहनि थियूं, इहे हुकूमतूं अवाम जी केतिरी ख़िदमत करे सघियूं आहिनि। हिन वक़्तु जेकॾहिं ॾिसिजे त सॼे मुल्क में बरसातनि सबबु शदीद तबाही थी आहे। बलूचिस्तान में तक़रीबन सूरत हाल तमामु घणी ख़राबु आहे, जिते माण्हुनि जी लॾ पलाण जारी आहे, जिते पुलूं ड्रही पयूं आहिनि, माण्हुनि जा घर तबाह थी विया आहिनि। ओवरऑल जेकॾहिं इन हवाले सां सिंध जी ॻाल्हि कजे त सिंध में पिणु बरसातनि सबबु न रुॻो माण्हू मुतासिर थिया आहिनि, इलाइक़नि जा इलाइक़ा, ॻोठनि जा ॻोठ पाणी हेठि अची चुका आहिनि, पर माण्हू पिणु बेघर थी विया आहिनि, फसलनि खे नुक़सानु रसियो आहे। ईअं ई जेकॾहिं सिंध जी राजधानी कराची जे हवाले सां ॻाल्हि कजे त कराची में बि असांखे साॻी सूरत हाल नज़र अचे थी। कराची सिंध जी राजधानी आहे, सभिनी सियासी पार्टियुनि जो घणो फोकस जेको आहे उहो कराची में हुजे थो, कराची ते हुजे थो। कराची खे ऑन करण जी ॻाल्हि कई वञे थी, पर बदक़िस्मती सां जेका सूरत हाल आहे उनखे ॾिसी नथो चई सघे त कंहिं बि सियासी पार्टी कराची खे उन तरह ऑन कयो हूंदो। ॻाल्हि कजे त कराची में सभ खां जेका वधीक नुमाइंदगी आहे MPAs या MNAs आहिनि, उन्हनि जो घणो तादाद PTI जो आहे। PTI हिन वक़्तु अपोज़िशन जो किरदारु अदा करे रही आहे। सिंध में लॻभॻि टियों टेन्योर आहे, 15 सालनि खां पीपल्स पार्टी जी हुकूमत आहे। पीपल्स पार्टी बि इन ॾोह में बराबरि जी शरीक आहे। त इन ई हवाले सां जो कि प्रोग्राम खे असां तरतीब ॾिनो आहे त शदीद तरीन बरसातनि में न रुॻो सिंध जी राजधानी कराची जी तबाही थी आहे, सॼी सिंध में साॻी सूरत हाल आहे। पर ही हुकूमतूं हुजनि या अपोज़िशन जा अॻुवान हुजनि, अवाम जी मालिकी कंदे नज़र नथा अचनि। इन हवाले सां ॻाल्हाइण जे लाइ असांखे जिन महिमाननि प्रोग्राम में जॉइन कयो उनजो तारीफ़ कराईंदी हलां। पीपल्स पार्टी सां तारीफ़ रखंदड़ स्पेशल असिस्टेंट CM इक़बाल सांद साहब असां सां गॾु आहिनि। PTI जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ मेंबर सिंध असेंबली शहजाद कुरैशी साहब असांखे ज्वाइन कयो आहे। आप दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। इकबाल साहब, आप चूंकि सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, मैं आपसे ये सवाल करना चाहूंगी कि इस वक्त जो बरसातों की शदीद तबाही हुई है, तबाहकारियां जिसको कह सकते हैं, अगर हम ओवरऑल सिंध की भी बात करें, सिंध की राजधानी कराची की भी बात करें, तो पीपल्स पार्टी ने क्या किया है अब तक लोगों के लिए? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सबीन, आपको, देखने वालों सबको अस्सलाम वालेकुम। देखें, अगर ये कहें कि शहर कराची में या पूरे पाकिस्तान में ये जो मानसून का सिलसिला है, ये पिछले कई सालों का रिकॉर्ड तोड़ चुका है और कंटिन्यू ये कराची जो है कुछ छठा हफ्ता है जो मुसलसल बारिशों की लपेट में है। और मैं समझता हूँ कि माजी में जिस तरह कराची शहर में 2-4 घंटों में बारिश 2-4 घंटे की बारिश में सॉरी 2-4 घंटे की बारिश में जो है कराची शहर की अहम सड़कें बंद हो जाती थी, ट्रैफिक ब्लॉक हो जाता था और आने जाने के रास्ते ब्लॉक हो जाते थे। मैं समझता हूँ कि उसमें काफ़ी बेहतरी आई है और मज़ीद बेहतरी की गुंजाइश है। और ये ऐसा नहीं है कि कराची सिंध हुकूमत जो है शहर कराची को खुदा न खास्ता, जिस तरह आपकी गुफ्तगू से मैंने अखज़ किया, कि नज़रअंदाज कर देती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत सिंध वज़ीर आला सिंध की हिदायत पर तमाम बुज़रा जो है उनको मुख्तलिफ ज़िलों में जिम्मेदारियाँ दी गई कि रेन एमरजेंसी में उनको फोकल पर्सन बनाया गया और उन्होंने अपनी जिम्मेदारियाँ ऐसे तरीके से निभाई हैं। और शहर कराची मुसलसल बारिशों के बाद रवा दवा है और 1.5 माह की मुसलसल ये जो बारिशें हुई हैं, इसमें यकीनन इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा है। बहुत सारी सड़कें जहाँ पर डेप्थ होता है, जहाँ पर चौकिंग पॉइंट्स हैं, वो सड़कें बहुत सारी टूट का शिकार हुई हैं। और यकीनी तौर पर बारिशें भी मानसून के सिलसिले के ख़त्म होने के बाद ही देखें सड़कों की तामीर जो टूट हुई है उसका काम हो सकेगा, क्योंकि इन बारिश के सीज़न में कोई भी टूट का काम, सड़क का काम स्पेशली नहीं किया जाता, क्योंकि वो पायदार होता ही नहीं। तो काफ़ी तवील बारिशों के बाद शहर में सड़कों की तामीर जो हुई है उनको नुकसान ज़रूर हुआ है। लेकिन अगर हम ये कहें कि जनाब शहर कराची खुदा ना खास्ता कोई अल्लाह ना करे कि कोई डूब चुका है, कोई तबाही का शिकार है, कोई लोग, कराची बंद हो गया है, कराची पूरी तरह उसी रवा दवा है। मैंने कहा जिस तरह जो बात करनी चाहिए, जो मैं समझता हूँ कि सड़कों के हवाले से मैं खुद भी इस बात को महसूस कर रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा नुकसान हुए हैं सड़कों को। और जैसे ही मानसून का सिलसिला ख़त्म होगा, स्पेशल पैकेज का ऐलान हो चुका है हुकूमत सिंध की जानिब से भी, फेडरल की जानिब से भी। तो मैं समझता हूँ कि ये सड़कों की तामीर का सिलसिला जैसे ही मानसून का ये सिलसिला रुकेगा तो ये शुरू हो और चंद दिनों में दिया जाएगा। ठीक है, इकबाल साहब, आपका मौक़िफ़ आ गया। शहजाद कुरैशी मेरे साथ हैं। शहजाद साहब, गुफ्तगू आपने इकबाल साहब की सुनी, बात हो रही है हालिया मानसून की। कई ऐसे जो है वो रोड हमने देखे कि जिनको बने हुए 6 या 8 महीने ही गुजरे होंगे, वो पहली सीजन की बरसात
ان کو توڑ کے پہلی سیزن کی برسات نے ان کو توڑ کے رکھ دیا. کیا یہ کارکردگی ہے, یہ اکاؤنٹیبلٹی اس کو کہیں گے؟ اتنے اربوں روپے کے, کروڑوں روپے کے ٹینڈرز ہوتے ہیں, فنڈز ہوتے ہیں, اور پیپلز پارٹی یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ہم نے جو ہے سڑکوں کا جال بچھا دیا ہے. وہ جال تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بندہ جو ہے ٹریفک کا جو رش ہوتا ہے اسی وجہ سے زیادہ ہو رہا ہے کہ سڑکوں پر گڑھے بن چکے ہیں بڑے بڑے, جو کہ مختلف حادثات کا سبب بھی بنتے ہیں. حالیہ برساتوں میں پیپلز پارٹی پہ جہاں تنقید کی جا رہی ہے, وہاں اپوزیشن رہنماؤں پہ بھی اس حوالے سے تنقید کی جا رہی ہے کہ وہ صرف سوشل میڈیا پہ کلپ رکھنے تک محدود ہوتا ہے ان کا کردار. کیا کہیں گے؟ جی دیکھیں, نقصانات تو بہت ہوئے ہیں. اس وقت حال یہ ہے کہ شہر کراچی ہو یا دوسرے شہر ہو انٹیریئر سندھ کے ہمارے, لیکن میں کراچی کی بات زیادہ کروں گا. کراچی کو تو انہوں نے منجو دالو بنا دی. میں حیران ہوں کہ جس سڑک پہ جاؤ وہ ایسا لگتا ہے جیسے آف روڈ ہے, جیسے کہ ہم پہاڑوں پہ یا کھڈوں میں گاڑیاں چلا رہے ہیں. جگہ جگہ پہ پانی جمع ہے. اب تو حال یہ ہے کہ 15 سے 20 منٹ کی بارش بھی ہوتی ہے تو کراچی ڈوب جاتا ہے. اور اب مجھے اپنے ان کے دوسرے شہروں کی فکر لگی ہوئی ہے, کیونکہ آپ نے دیکھا ہے دادو کو ہائی الرٹ کا قرار دے دیا ہے, اور دوسرے کو حیدرآباد میں ہائی الرٹ کر دیا ہے, ایمرجنسی. جی حیدرآباد بھی ہائی الرٹ کر. دیکھیں قدرتی آفات آتی ہیں تو کیا ہماری جو انتظامیہ ہے وہ تیار ہے ان چیزوں کے لیے؟ ان کی کوئی تیاری نہیں ہوتی ہے. اللہ نہ کرے جب عوام کا نقصان ہو جاتا ہے, جب لوگوں کے گھر ڈوب جاتے ہیں, بری حالت ہو جاتی ہے, سڑکوں کے راستوں میں برا حال ہو جاتا ہے, تب ان کو ایک دم خیال آتا ہے کہ ہمیں کچھ کرنا چاہیے. پرابلم یہ ہے کہ پہلے ہم انفراسٹرکچر بنائیں, اس کے بعد ہم قدرت کو بلیم کریں. جب تک ہم انفراسٹرکچر نہیں بنائیں گے, پراپر سروس سسٹم نہیں ہوگا, تو اس وقت تک اس شہر کے حالات یا سندھ کے دوسرے شہروں کے حالات چینج نہیں ہو سکتے ہیں. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کیا ہم نے انفراسٹرکچر A1 کوالٹی کا اور ایز پر ریکوائرمنٹ بنایا ہے؟ تو پھر تو اگر ہوتی ہے تو پھر تو ہم اللہ سے صرف اپنے گناہوں کی معافی مانگ سکتے ہیں. اللہ پاک یہ قدرتی آفات ہے, یہ ہم پہ اللہ کا ایک امتحان ہے. لیکن اگر کچھ بھی نہیں بنا ہوا, سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, انفراسٹرکچر ہے ہی نہیں ہے, سروس سسٹم ہے ہی نہیں ہے, اس کے بعد ہم کس کو بلیم کریں گے؟ تو یہ جو جتنے منسٹر ہیں صبح شام ان کو یہ فکر لگی کہ عمران خان کے بارے میں ایک پریس کانفرنس کریں, ان کی کردار کشی کرنے کی کوشش کریں. ایک صبح بندہ آتا ہے, ایک دوپہر آتا ہے, ایک شام آتا ہے, صبح شام زرداری مافیا کو خوش کرنے میں لگے ہوئے. ان کا کام ہے کیا؟ ان کا کام صرف ہوتے نہیں ہے پیسہ کمانا, اور اس سندھ کے عوام کا پیسہ پھر لاہور میں جا کے خرچ کرنا اور سندھ ہاؤس میں اسلام آباد میں جا کے خرچ کرنا. تو یہ جب تک اپنے کردار پہ, اپنی پاس پرفارمنس پہ بات نہیں کریں گے 15 سال کے اندر, ان کو یہ فکر ہے کہ ہم نے کراچی کے لیے کچھ نہیں کیا, ہم نے سندھ صوبے کے لیے کچھ نہیں کیا. ہم تو پھر بھی گنوا سکتے ہیں, یہ گنوا سکتے ہیں 15 سال کے اندر کہ انہوں نے سندھ صوبے کے لیے کیا کیا, سندھ کے عوام کے لیے کیا کیا. سندھ کے عوام اس وقت اتنی فرسٹریشن میں ہے, اور سندھ کی عوام کو اب یہ کبھی کالا باغ ڈیم کے نام پہ جذبہ دلانے کی کوشش کرتے ہیں, کبھی سندھ کارڈ کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں. سب کو پتا ہے کالا باغ ڈیم نہیں بنے گا, کالا باغ ڈیم نہیں بننا. سندھ کی مرضی کے خلاف کوئی کام نہیں ہوگا. سندھ کی فیصلے سندھ کی عوام کرے گی, اور سندھ کی عوام اب بہت باشعور ہے, انہیں پتا ہے کہ لوگ کیا چاہتے ہیں. شہزاد صاحب, آپ کی گفتگو میں نے سنی, لیکن پیپلز پارٹی والوں کا یہ بھی الزام ہے کہ اپوزیشن کے جتنے ایم پی ایز ایم این ایز ہیں وہ اگر کراچی میں برسات, آپ نے کہا پانی کھڑا ہو جاتا ہے, سندھ حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ پانی جیسے ہی برسات رکتی ہے تو وہاں سے پانی ہٹایا جاتا ہے. ان کا مین جو فوکس ہوتا ہے وہ واقعی دیکھا گیا کہ شارع فیصل ہوتا ہے, باقی کراچی کے جو ایسے علاقے ہیں وہاں پر پانی ابھی تک ہم نے دیکھا کہ شارع فیصل کیوں ہوتا ہے؟ جی, یہ صرف اور صرف نا یہ اشرافیہ کی پارٹی ہے. ان کو صرف یہ پتا ہے کہ ادھر سے کون کون وی آئی پی پروٹوکول میں گزریں گے, ان کو خرید کا کیا درد ہے. میں نے آپ سے کہا نا, کراچی, حیدرآباد, سکھر, لاڑکانہ میں اوور آل آپ لوکل باڈی سسٹم دیکھ لیں. سندھ کی عوام رو رہی ہے, ان کی چیخیں نکلی ہوئی ہیں. یہ اچھی آبادیوں کی ان کو فکر ہے یا جو چھوٹے ایریاز ہیں ان کی فکر ہے؟ گلی محلوں میں آپ کو پتا کتنا پانی جمع ہوا ہے, تعفن پھیل رہا ہے, اب ڈینگی کس قدر تیزی سے پھیل رہا ہے, ملیریا پھیل رہا ہے, اور دوسری بیماریاں پھیل رہی ہے. اس کا جواب کون دے گا؟ پرابلم یہ ہے, یہ شارع فیصل صاف کر لیں, بندر روڈ پہ چیزیں لگا کے کھڑے ہو کے, اوور کوٹ پہن کے, پہ کھڑے ہو کے, ٹاور پہ کھڑے ہو کے یہ تصویریں کھنچوا لیتے ہیں. سندھ بہت بڑا ہے, سندھ کے اتنے شہر ہیں, اور جس حساب سے یہاں بارشیں ہو رہی ہیں آپ یہ دیکھیں, آئندہ آنے والے سالوں میں سبھی اور بارشیں ہوں گی. گلوبلی پورا دنیا کا ویدر چینج ہو چکا ہے. اس وقت پاکستان کا ویدر بھی چینج ہو چکا ہے. ہم نے کیا تیاری کی ہے پچھلے 5 سے 6 سال سے؟ یہ جو ویدر وارننگ آ رہی ہیں,
बकाया तरीके से बताया जा रहा है कि हर साल बारिशों में इजाफा होगा। लेकिन शहजाद आप नहीं समझते कि वर्ल्ड बैंक और इसको इन्वॉल्व करने की कोशिश की, काम तो कुछ नहीं किया। शहजाद आप नहीं समझते कि कदरे बेहतरी भी देखने में आई, क्योंकि पोश इलाके, डीएचए, डिफेंस जैसे इलाके हमने देखे कि वो पानी में डूबे हुए नजर आए। इस हवाले से क्या कहिएगा कि अपोजिशन का किरदार हमें सिर्फ और सिर्फ वीडियोस बनाना और सोशल मीडिया पर रखना यही नजर आया, ये इल्जाम पीपल्स पार्टी भी लगाती है। जी देखें, अगर आपने डीएचए का मुकाबला करना है, अगर आपने कैंटोनमेंट बोर्ड क्लिफ्टन का मुकाबला करना है और आपने ये कहना है कि डीएचए डूब गया तो बाकी शहर डूबा तो क्या हुआ, तो ये सरासर ज्यादती है। आप डीएचए पिछले 20 सालों में तो नहीं डूबा था ना, अब 2-3 सालों में वो डूबने लगा है, क्योंकि ऑब्वियसली उन्होंने भी, उनका सर्विस सिस्टम भी इस वक्त कोलैप्स कर गया है। तो उस पर तो हम बात करते हैं, हम तो कहते हैं चेंज करें, आवाम से अपने टैक्स ले रहे हैं, लेकिन क्या ये इस बात का जवाब है कि पूरा सिंध डूब जाए? अगर डीएचए डूब रहा है तो पूरा सिंध डूब जाए, या कराची डूब जाए खुदा ना खास्ता, या दूसरे शहर डूब जाए? ये अपनी कारकर्दगी को छुपाने के लिए यहाँ करता। दूसरा, मैं आपकी इंफॉर्मेशन में इजाफा कर दूं, पिछले 1 साल से यहाँ पर अब पीपल्स पार्टी का वीपी आके सीडीसी में बैठा हुआ है, उसके बाद से और बुरा हाल हो चुका है डीएचए का, ठीक है ना। यहाँ पीपल्स पार्टी अपनी बात नहीं करती है। मुर्शिदाबाद 3 मशीनें लेके डीएचए में खड़े हुए थे। मैं इनसे ये पूछता हूँ, आप डीएचए में 3 मशीनें लेके तो खड़े हुए थे, बाकी कराची में कौन खड़ा होगा? तो कहने की बात है जब आप पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटर लगाते हैं, और उन्होंने सिंध का भी बेड़ा गर्क किया, जिससे मुझे अफसोस होता है अगर सिंध का शहरी होने के नाते सिंध के साथ जो नाइंसाफियां हुई हैं, जो सिंध के साथ बुरा हो रहा है, वो अब ये एक, आप जीएचई की बात कर रही है तो डीएचई में भी यही हुक्मरान है, यही बैठे हैं वीपी। यहाँ पर जो पिछले कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन हुए तो यहाँ पर उनका वॉइस प्रेजेंट है, तो ये किस मुंह से बातें करते हैं? मैं तो कहता हूँ सिंध का एक कस्बा, एक यूसी, एक डिस्ट्रिक्ट, शहर, अल्लाह ना करे कभी इसको कुछ हो, मैं तो चाहता हूँ यहाँ तरक्की हो। अगर ये 2 अच्छे काम करेंगे ना, मैं सबसे पहले खड़ा होके इनके हक में वीडियो बनाऊंगा। शहजाद साहब शहजाद साहब थोड़ा सा 5 मिनट मजीद मेरे साथ रहिएगा। अब मैं चाहती हूँ कि इकबाल साहब का जो जवाब है आपके इन बातों के, वो आप सुन ले जरा। जी इकबाल साहब। अच्छा, मैं अगर यहाँ पे ये कहूँ कि मेरे भाई जो शहजाद पीटीए से इनका ताल्लुक है, शहर कराची से इनको मैंडेट मिला, इनको दे दिया गया, फरिश्तों ने दिया, तब्दीली आ गई, जो भी कुछ हुआ शहर कराची में। पिछले 1.5 माह की बारिशों में इनके किसी एमपी एमएनए का अपने हलके में, जहाँ से इलेक्शन जीते हैं, जितवा दिए गए हैं, वहां भी कोई आवाम की खिदमत करते हुए आपको कोई नजर आया? जहाँ तो आप बात करते हैं जनाब रेन कोट पहन के खड़े हैं, डीएमसी की मशीन लेके खड़े हैं, खड़े काम तो कर रहे हैं, आपको नजर तो आ रहा है, खुद एडमिट करें ना कि खड़े हैं। डिफेंस क्लिफ्टन की बात हमने तो नहीं की, मैंने तो नहीं की डिफेंस और क्लिफ्टन की बात, और मैं ये भी नहीं कह रहा कि डिफेंस क्लिफ्टन डूब गया तो कराची डूब गया तो क्या हो गया, या बाकी सूबा डूब गया तो क्या हो गया, मैं तो नहीं कह रहा आपसे। मैं तो ये कह रहा हूँ कि डिफेंस क्लिफ्टन खुदा ना खास्ता हुकूमत सिंध के खाते में होता तो फिर ये क्या करते हैं हमारे साथ? कराची की मोस्टली जो लैंड है वो हुकूमत सिंध के जुरिडिक्शन में आती ही नहीं है, ये इनको पता होना चाहिए। ये शारा फैसल की बात करते हैं, शारा फैसल का मोस्टली एरिया जो है कैंटोनमेंट बोर्ड की जुरिडिक्शन में आता है, लेकिन वहां पर काम हुकूमत सिंध करती हुई नजर आती है। यूनिवर्सिटी रोड पर काम हुकूमत सिंध करती हुई नजर आती है, शहीद मिल्लत रोड पर काम हुकूमत सिंध करती हुई नजर आती है, आई चंडीगढ़ रोड पर भी हुकूमत सिंध के नुमाइंदे काम करते हुए नजर आते हैं। और ये अगर इनको शर्म आती है इस बात को एडमिट करने में कि पहले 2 घंटे की बारिश में शराय फैसल 2 दिन के लिए बंद होता था, अभी 2 घंटे के लिए भी बंद नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह शहर कराची चल रहा है। मैंने एडमिट किया कि कराची की सड़कें मुसलसल बारिशों से इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो मुतासिर हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और मैं कह रहा हूँ आपसे कि जैसे ही ये रेन का जो वेदर है, ये वेदर जो है ये चला जाएगा, उसके बाद स्पेशल पैकेज अनाउंस हुआ है हुकूमत सिंध की जानिब से भी, फेडरल की जानिब से भी, और फौरी तौर पर इन सड़कों पर काम होना है। लेकिन क्या इन बारिशों में सड़कें तामीर की जाती है? मेरे भाई से अगर मैं पूछना चाहूँ खुदा ना खास्ता, क्योंकि इनको तो पता ही नहीं है कि तरक्याती काम होते कैसे हैं। और फिर बार बार कितने सिंध तबाह हो गया, सिंध तबाह हो गया, तीसरी बार हुकूमत सिंध है, पीपल्स पार्टी की है। तो फिर अगर आप इस बात में बिलीव करते हैं कि दूसरी बार आपको जब केपी में हुकूमत मिली तो वो मेजोरिटी आवाम ने आपको पसंद किया इसलिए मिली, आप इस बात को एडमिट करते हैं। पीटीआई के दोस्त अक्सर ये कहते हैं आप चूंकि हमने केपी में परफॉर्म किया था इसलिए हमें जो है केपी में दोबारा हुकूमत मिली। तो ये बात यहाँ करने में आपकी जबान पे क्यों छाले पड़ जाते हैं कि जनाब पीपल्स पार्टी ने भी सूबे में परफॉर्म किया होगा इसलिए तीसरी बार पीपल्स पार्टी को हुकूमत मिली, इसलिए ये बाई इलेक्शन जीत गए, इसलिए कैंटोनमेंट में परफॉर्मेंस अच्छी हो गई, अभी बल्दियाती इलेक्शन आ रहे हैं उसमें ये रिजल्ट देख लेंगे। बात ये है कि जब आप आवाज़ खल को नकारे खुदा समझेंगे ना तो ये झूठी झूठी बातें करके आपको मिलेगा कुछ नहीं। पीपल्स पार्टी ने सिंध के अवाम का एतमाद हासिल कर रखा है, इसलिए बार बार उनके मैंडेट में इजाफा होता है और आगे भी होगा। इकबाल साहब, कराची की कई सड़कें ऐसी हैं जो अभी कुछ महीने पहले ही तामीर हुई थी,
تو ان کا مٹیریل ایسا تھا، اس میں اتنی کرپشن کی گئی؟ لیکن یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں، یہاں سے جو وزیر اعظم کراچی سے بنے تھے نا، وہ کبھی 2 رات بھی کراچی میں نہیں رہے. ابھی کہہ رہے ہیں میں سندھ کا دورہ کروں گا، ایک بار پھر آگے کر لیں. یہ 30 40 کروڑ روپے سالانہ انہوں نے ان کے ایم ایل اے سے لیے فیڈرل سے، جس کو خاصا رشوت کہتے تھے، وہ انہوں نے لگائے. تو وہ سڑکیں کدھر چلی گئیں؟ وہ کہاں تباہ ہو گئی؟ 3.5 سال انہوں نے بقول ان کے کہ جناب فیڈرل نے ہمیں اسپیشل فنڈ عمران خان صاحب نے دیا تھا جو رشوت کے زمرے میں آتا ہے، وہ ہم نے لگایا. تو وہ سڑکیں کدھر تباہ ہو گئی؟ کراچی میں حکومت سندھ کے جو پروجیکٹ تھے، جو کام تھے، وہ الحمدللہ ابھی میں دیکھیں اس سے میں انکار نہیں کر رہا کہ خدا نہ خواستہ نقصان نہیں ہوا، میں اسے قطعی طور پہ انکار نہیں کر رہا. اتنی بارشیں پاکستان کی تاریخ میں ہوئی پہلی بار ہے. اتنی بارشوں کو ایکسیپٹ کیا ہی نہیں جا رہا تھا کہ جناب ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اتنی بارشیں ہو جائیں گی. بہت زیادہ بارشیں ہوئی اور ابھی مزید بارشوں نے ہونا ہے. سیلابی ریلے آ رہے ہیں، بلوچستان ڈوب رہا ہے، پنجاب جو ہے وہ سیلاب کی زد میں ہے، سندھ سیلاب کی زد میں، کے پی کے سیلاب کی زد میں. خدا کے واسطے آپ کو ان کو صرف پیپلز پارٹی نظر آتی ہے، ان کو صرف کراچی نظر آتا ہے؟ جہاں جہاں بھی بارشوں سے سیلاب سے تباہی ہوئی ہے، یقینی طور پر پاکستانیوں کا نقصان ہوا ہے. اور جہاں جہاں لوگوں کا نقصان ہوا ہے، ان کے دکھ میں، درد میں، غم میں ہم شامل ہیں ان کے ساتھ، اور ان کی مدد کرنے کے لیے ہر وقت تیار بھی رہتے ہیں. تنقید برائے تنقید نہیں کرتے، ان کے پاس کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے. انہوں نے کراچی میں یا صوبہ سندھ میں سیاست کرنی ہے اور پیپلز پارٹی میں تنقید نہیں کریں گے تو بیچارے کریں گے کہ ان کے پاس کیا ہے کرنے کے. بلدیاتی الیکشن کا جو دوسرا مرحلہ ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو کارکردگی جو ہوگی 15 سال سے پیپلز پارٹی، اس وقت جو سندھ کا عوام بھگت رہا ہے، چاہے وہ برساتیں ہوں، چاہے وہ مہنگائی ہو، چاہے وہ پولیٹیکل سچویشن ہو، تو اسی حساب سے عوام جو ہے اب اپنا نمائندہ جو ہے وہ منتخب کرے گا؟ کہ سندھ میں پہلے مرحلے کے بلدیاتی الیکشن میں پیپلز پارٹی کی پرفارمنس کیسی رہی ہے، وہ کسی ڈھکی چھپی نہیں ہے. پورے صوبے میں پاکستان پیپلز پارٹی نے کلین سویپ کیا ہے، جھاڑو پھیر دیا ہے پی ٹی آئی کی سیاست کی سندھ کے اندر. اب دو ڈویژن تین جگہ ابھی ہونے، دوسرے مرحلے کے الیکشن کراچی، حیدرآباد وغیرہ میں، ٹھٹا میں الیکشن ہونے. مجھے بتائیں کہ اس الیکشن کے اندر پیپلز پارٹی نے اگر پرفارم کیا ہوگا، ہم اگر امید رکھتے ہیں عوام سے، کراچی کے لوگوں کے دل ہم نے ہوں گے، حیدرآباد کے دل ہم نے جیتے ہوں گے، ہم نے ان کو سیٹسفائی کیا ہوگا، وہ ہم سے مطمئن ہوں گے تو ہم جیتیں گے. اگر ایسا نہیں ہوا، خدا نہ خواستہ تو لوگ ہم سے ناراض ہوئے تو خدا نہ خواستہ ہم ہاریں گے. تو میرا تو یہ ایمان ہے کہ آواز خلق کو نکارہ خدا سمجھو. ہم پیپلز پارٹی عوامی سیاست پر بلیو کرتی ہے، پیپلز پارٹی عوام کی سے رجوع کرتی ہے. جیسے ابھی خان صاحب نے ایک انٹرویو میں کہا کہ جناب مجھے بجٹ پاس کروانے کے لیے بھی نیوٹرل کا سہارا لینا پڑتا تھا کیونکہ ہمارے پاس ووٹ نہیں ہوتے تھے. تو ہمیں یہاں پر کسی نیوٹرل کا سہارا لینے کی ضرورت نہیں ہے. ہم عوام کی عدالت میں ہی جاتے ہیں، ہمیں بجٹ بھی ہم عوامی نمائندوں سے پاس کرواتے ہیں، کسی کے دباؤ سے نہیں پاس کرواتے. کتنے انہوں نے اعترافات کر لی ہیں خود ان کے لیڈر نے کہ ہم کس طرح اقتدار میں آئے تھے، کون ہماری حکومتیں چلا رہا تھا، کون ہمیں مدد کر رہا تھا، کس کی مدد سے ہم بل پاس کرواتے تھے، کس کی مدد سے ہم بجٹ پاس کرواتے تھے. اور یہ بات کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست سے. میں کہوں گا شہزاد بھائی پہلے اپنے قائد کو سمجھائیں کہ بھائی کیا بات کرنی ہے کیا نہیں کرنی. پہلے اپنے قائد کو بتائیں کہ جب وہ خود کہا انہوں نے جی پہلے وہ نیوٹرل نہیں تھے، ہمارے ساتھ تھے، ابھی وہ نیوٹرل ہے. تو جب ان کے ساتھ تھے تو حکومت، اور میں تو کہتا تھا زمین آپ کے پروگراموں میں آ کر کہتا تھا کہ حکومت عمران خان کے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے، عمران خان کے بس میں کچھ بھی نہیں ہے. ان کے ہاتھ میں ایک جو ہے چپراسی کی پوسٹنگ بھی نہیں تھی. تو بھائی جہاں پر ان کی یہ حالت تھی وہاں پہ اقتدار کرے تو، اور اقتدار جانے کے بعد اب امریکہ دشمن پالیسی پہ کا ڈھونگرا چاہ رہے ہیں اور امریکہ سے اچھے تعلقات کی جو ہے وہ رائے بھی تلاش کر رہے ہیں. بہت شکریہ اقبال صاحب، بہت شکریہ شہزاد صاحب، آپ نے پروگرام میں ہمیں جوائن کیا. ناظرین، ممبر سندھ اسمبلی شہزاد قریشی پی ٹی آئی کے ڈیفینڈ کرے رہے ہو جڏهं ته اقبال سان پیپلز پارٹی جو موقف ॾेई رهयो हो. عوامی سیاست کئی وञे थी، पार्टियुनि जी इहा दावा आहे त عوامی سیاست कनि था ऐं عوام उन्हनि खे चूंडे थो. इन करे सॼी ज़िमेदारी जेका आहे बुनियादी उहा عوام जे मथां अची वञे थी. عوام खे घुर्जे अहिड़े नुमाइंदे खे चूंडे जेको उन्हनि खे रिलीफ ॾेई सघे, जेको उन्हनि खे बरसाति जी तबाहियुनि में अकेलो न छॾे, जेको उन्हनि खे करप्शन जा जेके आहिनि से तोहफ़ा न ॾे, जेको उन्हनि खे तालीम ॾे, सिहत ॾे. बुनियादी ज़िमेदारी عوام जी आहे. बलदियाती चूंडुनि जो ॿियो मरहलो सुप्रीम कोर्ट अनाउंस करे चुकी आहे. عوام खे घुर्जे त हाणोकी हालतनि खे ॾिसी करे पंहिंजे सही नुमाइंदे खे वोट ॾियनि जेको उन्हनि जे अहंजनि जी सही तर्जुमानी करे सघे. प्रोग्राम में वक़्तु हुया मुख़्तसिर वक़फ़े जो, वठूं था वक़फ़ो. वेलकम बैक नाज़रीन. प्रोग्राम जे ॿिए हिसे में भली कार. प्रोग्राम जे ॿिए हिसे में ॻाल्हि कंदासीं न रुगो सिंध बल्कि हाणे चई सघिजे थो त ओवरऑल सॼे मुल्क में
जेका औरतुनि सां ज़्यादती थिए थी, औरतुनि खे धमकायो वञे थो, ड्रिॼारियो वञे थो ऐं खुले आम बिना कंहिं ख़ौफ़ बेधड़क उन्हनि ते जेको तशदुद कयो वञे थो। जी हाँ, मुल्क में औरतुनि ॿारनि नियाणियुनि सां जेके ज़्यादतियूं थियनि थियूं, उन्हनि जी वीडियोज़ ठाहियूं वञनि थियूं, उन्हनि सां तमामु घणो ख़राबु वर्ताव रखियो वञे थो, इन्हनि खे सोशल मीडिया ते रखियो वञे थो। इन तरह जा वाक़िया न रुॻो असांखे खुलेआम थींदे नज़र अचनि था, पर असांखे पढ़ियल लिखियल मौज़िब जेके फैमिलीज़ आहिनि उन्हनि में बि इन तरह जा वाक़िया थींदे नज़र अचनि था। इन ॻाल्हि मां इहो साबित थिए थो त तालीम जेका आहे सो कंहिं बि इंसान खे उहो शऊर नथी ॾिए, या इंसान जो पंहिंजो इख़लाक़ या सोच सम्झ आहे। सोसाइटी में पंहिंजे इर्द गिर्द जेकॾहिं नज़र दौड़ाइजे त इन तरह जा अनेक वाक़िया नज़र अचनि था जिन खे ॾिसी करे ॿुधी करे लिंग कांडारजी वञनि था। साजदा तस्नीम जो वाक़ियो हुजे, KPK जे पार्क जो वाक़ियो हुजे, जंग जी औरत जी जेका वीडियो लीक थी उन तरह जा वाक़िया हुजनि, गुलिस्तान जोर में सिक्योरिटी गार्ड पारां जे तरीक़े सां औरत ते तशदुद कयो वियो, अनेक वाक़िया आहिनि जेके रोज़ाना जी बुनियाद ते ॻणाए सघजनि था। ताज़ो हिकिड़ो जेको वाक़ियो थियो आहे फैसलाबाद में, हिकु नियाणी ते तशदुद कयो वियो, उनखे अगवा कयो वियो, उनखे हिरास कयो वियो, जे तरीक़े सां उनजा वार कतरिया विया। इन तरह जूं वीडियोज़ ॾिसी चई सघिजे थो त असांजे सियासी अॻुवाणनि जे कन ते त जूं नथी रिंगजे, पर जेके सोच सम्झ रखंदड़ माण्हू आहिनि, साञा वंदा आहिनि, उन्हनि जे यकीनन लिंग कांडारजी वञनि था। अहिड़ो ई हिकिड़ो वाक़ियो अॼु फैसलाबाद में पिणु पेश आयो, जेको वाक़ियो हिन वक़्तु ट्विटर ते टॉप ट्रेंड बणियल आहे त इन जे ॾोहारियुनि खे कैफ़र किरदार ते पहुचायो वञे। इन हवाले सां ॻाल्हाइण जे लाइ असांखे वधीक तफ़सील ॿुधाइण जे लाइ लाहौर मां सिंध टीवी न्यूज़ जे रिपोर्टर अमजद इकबाल ज्वाइन किया। अमजद साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। अमजद साहब, बताइएगा कि ये वाक़या क्या है, कैसे ये वाक़या पेश आया और अब तक जो मुल्ज़िमान गिरफ्तार हुए हैं क्या उन पर जो है वो FIR वगैरह उनके खिलाफ दर्ज की गई है? जी बिल्कुल, वो गिरफ्तार मुल्ज़मान के खिलाफ FIR भी दर्ज कर ली गई है और उनको हवालात में रखा गया है। लेकिन ये देखिए, ये वाक़या इस तरह से आया कि ये एक मेडिकल कॉलेज की तालबा हैं, मदीहा उनका नाम है, और वो उनकी एक क्लास फेलो, जूनियर क्लास फेलो आप कह लें, उनकी फ्रेंड थी। उनके घर उनका आना जाना था और वहाँ पे उस जो दोस्त की जो फादर थे, वो आप समझ लें कि वो बदनीति, अब उनकी जो नीयत खराब हुई, या उन्होंने एक शादी का, अपनी बेटी की फ्रेंड को शादी का उन्होंने एक पैगाम भेजा कि जी कि आप मेरे साथ शादी कर ले। वो बच्ची ने इनकार किया, उसने कहा जी कि आप मेरे फ्रेंड के बाप हैं, मेरे बाप की जगह हैं और मुझसे बड़े हैं, तो मैं नहीं कर सकती इस तरह से, और वैसे भी मतलब कि ये बनता नहीं है ना जी। और फिर उसने उनके साथ ताल्लुक भी ख़त्म कर लिया उस फैमिली के साथ। लेकिन ये इनकार उस शख्स को, जिसका नाम दानिश शेख है, नागवार गुजरा, और वो अपने साथियों के साथ, कोई जो बताया गया अब तक, तो वो बच्ची के हवाले से तकरीबन 10 अफराद थे और उनके साथ एक खातून भी थी, जिन्होंने उनके घर, बच्ची के मदीहा के घर दावा बोला। वहाँ पे उसको उसके भाई को और उसको अगवा करके अपने साथ ले गए उठा के। वहाँ पे जो उसके साथ जुल्म हुआ, जो ज्यादती हुई, वो काबिल शर्म है सारी सोसाइटी के लिए। मैं समझता हूँ कि ये अफसोसनाक है और हम सबको सोचना चाहिए। अभी देखिए, आप जिन वाकयात का जिक्र कर रही थी इससे पहले, वो वाकयात भी अगर हम इसके साथ जोड़, तो ये पाकिस्तान, पंजाब का तीसरा बड़ा शहर है, बल्कि आप दूसरा बड़ा शहर आप कह लें फैसलाबाद को। तालीम वहाँ पे आम है, बिजनेस बहुत ज्यादा है, लोग पढ़े लिखे हैं, वहाँ पे महज़ब सोसाइटी में वो लोग रहते हैं। लेकिन वहाँ पे भी ये इस तरह के वाकयात होना, कि जिनको हम आम तौर पे कहते हैं कि जी कि शायद तालीम की कमी है, हम ये कहते हैं कि तहजीब की कमी है, हम ये कहते हैं कि शायद उनको किसी ने ये सिखाया नहीं है। लेकिन हमें नजर आता है कि जी कि ये इस तरह का जो वाकयात हैं, ये उन शहरों में, उन आबादियों में जहाँ पे पढ़े लिखे लोगों की अक्सरियत है, वहाँ पे इस तरह के वाकयात होना बहुत इंतहाई अफसोसनाक है। और उसके ऊपर यही वजह है कि पूरे मुल्क के अंदर सिविल सोसाइटी, आम लोग ले ले, वो यही मुतालबा कर रहे हैं कि जी कि इन मुल्ज़िमान के खिलाफ करारे वाकई इनको सजा भी मिलनी चाहिए। अब देखिए, वो उस बच्ची को वहाँ पे उसको जूते चाटने पर मजबूर किया गया, वहाँ पे उसके बाल काट दिए गए, वहाँ पे ज्यादती की कोशिश की गई उसके साथ।
اس نے جرم کیا کیا تھا، اس نے کیا ایسا ان کو ان کی شان میں گستاخی کر دی تھی کہ اس نے اس رشتے سے انکار کیا کہ میں میرے دوست کے آپ باپ ہیں تو میں یہ کیسے کر سکتی ہیں؟ یہ تو یہ دیکھیں یہ ظلم ہے، انتہائی شرمناک یہ عمل جو ہے وہ کیا گیا، اور میں تو اپنے پروگرام میں صرف اس کا ذکر کروں گی، میں بالکل اس کی ویڈیو بھی نہیں چلا سکتی، مطلب میرے سے نہیں دیکھا جاتا کہ یہ ویڈیو بھی چلائی جائے، بھلے اس کو بلر کیا جائے، لیکن ہم نہیں چلائیں گے، ذکر ضرور کریں گے، اس کی مذمت ضرور کریں گے۔ یہ بتائیے گا کہ جب اس طرح کا واقعہ ہوا اور یہ کاروباری شخصیت ہے، پڑھے لکھی فیملی ہے، یہ بھی بتائیے گا، اور یہ بتائیے گا کہ اس تمام تر اس کے باپ کی جو دانش ہے، اس کی اس بیہودہ حرکت کا اس کی بیٹی کو علم ہے؟ یقیناً آپ دیکھیں نا، وہ اس کی جو ابھی تک جو اس طرح کی اطلاعات آ رہی ہیں کہ جو شاید ساتھ تھی وہ ان کی کوئی فیملی کی کوئی خاتون تھی جو ان کے ساتھ وہ وہاں پہ جس کا وہ نام بھی بار بار لے رہی تھی بچی کے، جی کے انم غالباً اس کا وہ ریکارڈنگ وہ آتا ہے ان کا نام، تو وہ آپ دیکھیے تو ان کی فیملی کو، اور وہ بیٹی ان کی جو وہ میڈیکل کی طالبہ تھی، وہ لازم یقیناً آپ یہ اندازہ کر سکتے ہیں نا کہ وہ پڑھی لکھی فیملی ہے، اور پھر صرف اس میں جو ایک چیز نظر آتی ہے وہ یہ نظر آتی ہے کہ جی کہ ان کے اوپر، اس شخص کے اوپر وہ دولت کا نشہ آپ کہہ سکتے ہیں، اقتدار کا نشہ، ان کے اوپر اختیار کا نشہ کہ جی کہ میں اپنے زور کے اوپر جس کو چاہوں میں زیر کر سکتا ہوں، جس کے چاہوں میں اس کو، کہ یہ بڑی زیادتی کی بات ہے۔ یہ دیکھیں بات یہ کہ پنجاب حکومت کے حوالے سے یہاں سے جو میری اطلاعات ہیں، یہاں سے وہ بڑا سخت ایکشن اس کے اوپر، آئی جی کو بڑی سخت ہدایات دی گئی ہیں کہ اس کے اوپر کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ باقی اب تک 6 لوگ گرفتار ہو چکے ہیں وہاں پہ، اور باقی جو 4 لوگ جن کا بچی نے ذکر کیا تھا کہ جی کہ 10 لوگ تھے تقریباً، ان کی گرفتاری کے لیے کوششیں کی جائیں۔ تو اس میں اور پورا سوسائٹی کا پورا پریشر ہے، عام لوگوں کا اور سول سوسائٹی کا، باقی سب لوگ اس کے اوپر، ایون کہ میں ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ اس مسئلے کو، اس معاملے کو سیاست کی بھینٹ نہیں چڑھنا چاہیے، اس کو سیاسی نہیں بنانا چاہیے، اس کو ہمیں ایک اپنی معاشرتی اور ایک اخلاقی، میں سمجھتا ہوں کہ جی کہ ایک برائی ہے، اس کا تدارک کرنا چاہیے۔ اس کے لیے سب کو مل کر ان کو جو ملزم ہے ان کو سزا دینی چاہیے تاکہ آئندہ کسی کو یہ جرت نہ ہو سکے اس طرح۔ بالکل، یہ طاقت کا نشہ ہے، یہ سماجی برائی ہے، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ اقبال صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ، اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ کیوں رونما ہوتے ہیں؟ کیا اس کا مین سبب یہی ہے کہ جو ملزمان گرفتار ہوتے ہیں فوری طور پر نوٹس لیا جاتا ہے، سختی سے ان سے نمٹنے کی باتیں کی جاتی ہیں، لیکن پھر دیکھا نہیں جاتا، فالو نہیں کیا جاتا، اور جو ہے مجرم جس طرح کے جو ہے ذہنی بیمار جو لوگ ہوتے ہیں وہ بری ہو جاتے ہیں؟ اس طرح کے واقعات میں آپ نے انویسٹیگیٹ کیا اس تمام تر معاملے کو، یہ بتائیے گا کہ کوئی شرم ساری، کوئی شرم، کوئی حیا اس طرح کے ملزموں کو آ رہی ہے کہ ہم نے ایڈمٹ کرے کہ ہم نے غلط کیا، اخلاقی حوالے سے، سماجی حوالے سے، ہر حوالے سے ہم نے غلط کیا؟ دیکھیے بات یہی ہے کہ جی کہ اصل میں جو قانون پر عمل داری ہے نا وہ ختم ہوتی نظر آتی ہے، ہمیں اس کے اوپر عمل درآمد ہوتا نظر نہیں آتا۔ جب کوئی گرفتار ہوتا ہے اس طرح کا شخص، اس طرح کا ذہنی مریض اور ذہنی بیمار آدمی جب گرفتار ہوتا ہے تو پھر اس کو بچانے کے لیے پورا سسٹم، یا اس کی جو دولت کی طاقت ہے یا اس کی جو سوسائٹی کی طاقت ہے، اس کی اپنی، وہ لوگ اس کے دفاع میں آ جاتے ہیں، اور پھر مجبور کیا جاتا ہے کوئی جو خاتون ہوتی ہے یا جو کوئی بچی ہوتی ہے اس کے گھر والوں کو اور اس کے ارد گرد کے لوگوں کو کہ جی کہ بچی کی بدنامی ہوگی، بچی کو آپ صلح کر لے یا اس کے کیس کو واپس کر لے۔ تو اس طرح کے جو معاملات ہوتے ہیں، یہی آپ نے دیکھا کہ جی کہ ماضی میں بھی اس طرح کے واقعات ہوئے، اور وہاں پہ اسی وجہ سے یہ کیسز عام طور پہ ختم ہوتے نظر آتے ہیں۔ تو یہ چیز جو ہوتی ہے یہ ایک حوصلہ شکنی، یہ حوصلہ افزائی کا باعث بنتی ہے ان لوگوں کا جن کے پاس ذہن میں خلل ہوتا ہے، ان کو وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی دولت کے بل بوتے پر چھوٹ جائیں گے۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ جی کہ جو قانون سازی ایسی ہونی چاہیے کہ اس طرح کے واقعات کے اوپر جب کسی بچی کے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے یا کسی مظلوم کو قتل کر دیا جاتا ہے، تو یہ جو ہمیں کوئی جو ایک درمیانی راستہ رکھا گیا قانون کے اندر، ان چیزوں کو وہ ختم کر کے اور پوری طاقت کے ساتھ پوری، میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کو اس کا مدعی بننا چاہیے اور وہ کیس لڑے اس کے اوپر تاکہ آئندہ کسی کو یہ جرت نہ ہو دوبارہ سے اس طرح کی حرکت کرنے کی۔ اقبال صاحب آخری اس سوال کا جواب دیجیے گا کہ
आपको लग रहा है कि इस मामले में जो जिस लड़की को हिरास किया गया, जिसके साथ इस तरह का वाकया पेश आया, उनकी फैमिली का मौक़िफ़ क्या है, या उनकी फैमिली इस मामले को फॉलो करना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि जो मुल्ज़िमान हैं वो कैफ़र किरदार तक पहुँचे, या उन पर कोई प्रेशर है, कोई दबाव आप देख रहे हैं इस तरह की सूरत हाल? देखिए जी, अभी तक तो अब तक की सूरत हाल है उसके मुताबिक तो वो केस लड़ना चाहते हैं। यही वजह है उन्होंने केस रजिस्टर्ड भी करवाया, यही वजह है कि जी कि पुलिस ने फौरी कार्रवाई भी की। लेकिन अभी तक जो दबाव डालने की बात है, अभी तक कोई चीज उस तरह की सामने नहीं आई। लेकिन हम इसको नजरअंदाज नहीं कर सकते। हो सकता है कि 2 दिन बाद, 4 दिन बाद फिर ये कोशिशें शुरू हो जाती हैं फौरी तौर पर कि जी कि अब ये मामले को रफा दफा किया जाए। लेकिन अभी तक कोई ऐसी इतला नहीं है कि उनके ऊपर कोई प्रेशर हो। लेकिन वो केस बहरहाल उसके जो लवाहिकीन है बच्ची के, वो इस केस को लड़ना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि उनकी बच्ची के साथ जो ज्यादती जुल्म हुआ उसका अजाला किया जाए और मुल्जिमों को सजा होनी चाहिए। यकीनन मुल्जिमों को सजा होनी चाहिए और पूरी कौम इस हवाले से उनके साथ है। बहुत शुक्रिया अमजद इकबाल साहब, आपने अपना मौक़िफ़ दिया। नाज़रीन, इन तरह जा अफ़सोसनाक वाक़या तॾहिं पेश अचनि था जॾहिं रियासत कमज़ोर हुजे थी, कानून जी रिट नथी हुजे, इंसाफ़ तमामु घणो महांगो हुजे थो। ज़रूरत इन ॻाल्हि जी आहे त समाज में जेके अहिड़ा वहशी दरिंदा खुलेआम घुमनि था, जेके ताक़त जे गुरूर जे नशे में चूर हुजनि था, उन्हनि खे न रुॻो पकड़ियो वञे पर उन्हनि खे अहिड़ी इबरतनाक सज़ा ॾिनी वञे त जीअं मुआशिरे में आईंदा कंहिं बि न्याणी सां इन तरह जी वार्ता कंदे 100 भेरा माण्हू सोचे त उनखे हिरास करणु, उनखे अगवा करणु, उनखे प्रेशराइज़ करणु, उनजी वीडियोज़ ठाहिणु उन एतिरो आसान न हूंदो ऐं उनखे इन जी सख़्त खां सख़्त सज़ा मिली सघे थी। इन लाइ ज़रूरत आहे त रियासत अहिड़नि मामलनि खे ज़ाती तौरु ज़ाती दिलचस्पी वठी ॾिसे त जीअं असांजे मुल्क में जेके औरतुनि सां वेधनि जा वाक़िया थियनि था उहे के क़दुरु घटि थी सघनि। अॼु के प्रोग्राम में एतिरो ई। ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाहिद।